आज का ठंडा मौसम और ये खामोशी जैसे किसी बड़े तूफान की दस्तक हो। मैं हूं आपका मेजबान और आप देख रहे हैं दी नेक्स्ट वर्ड। आज की कहानी 657 बिलीवार्ड के इस मनहूस घर की है, जहां दीवारें आज भी अपने मालिक का इंतजार कर रही हैं। अगर जून 2014 की एक इंतहाई खामोश और पुरसकून शाम का तस्वुर किया जाए तो मंजर कुछ यूं बनता है। वेस्टफील्ड, न्यू जर्सी का एक खूबसूरत इलाका, जो कि अमेरिका के महफूज तरीन मकामात में शुमार होता है, यानी वहाँ क्राइम रेट ना होने के बराबर है। बिल्कुल। तो वहाँ एक शख्स डेरिक ब्रॉडस अकेले अपने नए अजीमो शान घर में खड़े हैं। ये 657 बुलेवार्ड है, एक 1.3 मिलियन डॉलर की प्रॉपर्टी जिसे खरीदना उनका एक बहुत बड़ा ख्वाब था। हाँ, उनका ड्रीम होम जिसे कहते हैं। सही। तो जराए बताते हैं कि उस शाम डेरिक अकेले दीवारों पर पेंट कर रहे थे, इस उम्मीद के साथ कि जल्द ही उनका खानदान इस नए महल में शिफ्ट हो जाएगा। काम के दौरान वो थोड़ी देर के लिए ताज़ा हवा लेने बाहर निकलते हैं। और हमेशा की तरह ऐसे ही अपना मेल बॉक्स चेक करते हैं। हाँ, और अंदर एक सफेद लिफाफा मौजूद है जिस पर भेजने वाले का कोई नाम नहीं, बस एक मोटी और अजीब सी लिखावट में लिखा है द न्यू ओनर, यानी नया मालिक। लिफाफा खोलने पर उन्हें लगता है कि शायद किसी पड़ोसी ने खुशामदेद का पैगाम भेजा होगा, लेकिन उस खत के अंदर जो तहरीर थी उसने एक खूबसूरत ख्वाब को ऐसे खौफनाक अजाब में तब्दील कर दिया जिसका कोई वालिद कभी तसव्वुर भी नहीं कर सकता। तसव्वुर करें ना कि जिंदगी की सारी जमा पूंजी एक ऐसे घर पर लगाई जाए जो सेफ इलाके में हो और वहां कदम रखते ही कोई खुफिया शख्स बताए कि वो बच्चों पर नजर रख रहा है। ये वाकई एक परफेक्ट नाइटमेयर है। ठीक है, आइए इस सब को थोड़ा खोलकर देखते हैं। आज के इस डीप डाइव में हम मुख्तलिफ तहकीकी ज़राए और रिपोर्ट्स की मदद से द वॉचर की सच्ची कहानी का झोल खत्म करेंगे। हम देखेंगे कि असल हकीकत क्या थी और नेटफ्लिक्स के शो ने किन चीजों को बदल दिया। सही। और इस तहकीक का मकसद सिर्फ एक डरावनी कहानी सुनाना नहीं है, बल्कि इस बात का जायजा लेना है कि खौफ और शदीद हिरासानी जो पैरानोया पैदा करती है वो किस तरह एक खस्ते बस्ते खानदान को बर्बाद कर सकती है। ये कहानी एक सबक है कि जब इंसान की अपनी चार दीवारी महफूज ना रहे तो क्या होता है। और इस खौफ की पहली कड़ी वही पहला खत था। उस गुमनाम शख्स ने खत में लिखा कि ये घर अपनी 110वीं सालगिरह मना रहा है, और फिर उसने एक ऐसी तारीख बयान की जो मतलब किसी आम राहगीर को पता नहीं हो सकती। उसने लिखा कि उसके दादा ने 1920s में इस घर की निगरानी की, फिर बाप ने 60s में, और अब उसकी बारी है। यहाँ जो बात सबसे ज्यादा हैरान कुन है वो ये है कि द वॉचर को सिर्फ घर की तारीख ही नहीं पता थी, उसके पास ब्रॉडस फैमिली के 3 बच्चों के हवाले से ऐसी मालूमात थी जो सीधा दिल में खौफ बिठा दें। उसने उनके लिए यंग ब्लड यानी नया खून का लफ्ज इस्तेमाल किया। वॉचर ने खत में बाकायदा पूछा, डू यू नीड टू फिल द हाउस विद द यंग ब्लड आर रिक्वेस्टेड बेटर फॉर मी, यानी क्या तुम्हें घर को उस नए खून से भरने की जरूरत है जिसकी मैंने फरमाइश की थी। ये जुमला एक ऐलान था कि वो उन्हें आते जाते देख रहा है। और बात सिर्फ बच्चों को देखने तक नहीं रुकी, दूसरे और तीसरे खत के हिस्से तो इंतहाई निजी और डरावने थे। वॉचर ने कॉन्ट्रैक्टर्स के आने पर शदीद गुस्से का इजहार किया। हाँ, उसने लिखा था कि घर को तब्दील करके वो उसे नाराज कर रहे हैं। You don't want to make 657 Boulevard unhappy.
صحیح کہا، لیکن جس چیز نے مجھے سب سے زیادہ حیران کیا وہ دا واچر کا براڈس کی بیٹی کو آرٹسٹ کہنا تھا، کیونکہ اس نے اسے پورچ پر ایزل یا کینوس سٹینڈ کے سامنے پینٹنگ کرتے دیکھا تھا۔ اس کا مطلب سمجھتے؟ اس کا مطلب واضح تھا کہ دیکھنے والا گھر کے بالکل قریب تھا۔ پورچ عام طور پر تھوڑا چھپا ہوا ہوتا ہے۔ اگر کوئی پینٹنگ کرتے ہوئے دیکھ رہا ہے تو وہ لائن آف سائٹ کسی پڑوسی کے گھر سے یا ٹھیک سامنے والی سڑک سے ہی بن سکتی ہے۔ اس نے گھر کے اندرونی حصوں پر بھی تبصرہ کیا۔ اس نے پوچھا کہ کیا نئے مالکوں کو پتا ہے کہ ان دیواروں کے اندر کیا ہے؟ اور بیسمنٹ والا کامنٹ اس نے لکھا will the young blood play in the basement if you were upstairs you would never hear them scream، یعنی کیا بچے تہ خانے میں کھیلیں گے؟ اگر کوئی اوپر ہوا تو ان کی چیخیں کبھی سنائی نہیں دیں گی۔ یہ پڑھ کر کوئی بھی اپنے بچوں کو وہاں شفٹ ہونے کی اجازت کیسے دے سکتا ہے؟ اور انہوں نے دی بھی نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اس خط کے ملنے کے بعد خاندان کا پورا سکون تباہ ہو گیا۔ انہیں ہر شخص پر شک ہونے لگا۔ یہاں آ کر کہانی سچ میں بہت دلچسپ ہو جاتی ہے، کیونکہ جب خطرہ گھر کے اتنے قریب محسوس ہو تو شک کی سوئی سب سے پہلے پڑوسیوں کی طرف گھومتی ہے۔ اور پڑوسیوں میں کچھ کردار واقعی بہت مشکوک تھے۔ بالکل، سب سے پہلے ذکر آتا ہے دا لینگفورڈ فیملی کا۔ یہ لوگ 1960 سے اس نیبرہڈ میں رہ رہے تھے، جو کہ واچر کے خط میں بتائے گئے 1960s کے وقت سے میچ کرتا تھا۔ اس گھر میں 90 سالہ پینی لینگفورڈ اور ان کے 60 سالہ بیٹے مائیکل رہتے تھے، اور مائیکل پر سب سے زیادہ شک تھا۔ اس کی وجہ بھی کافی واضح تھی۔ ذرائع بتاتے ہیں کہ مائیکل اکثر پڑوسیوں کے یارڈ میں گھس جاتا تھا اور کھڑکیوں سے اندر جھانکتا تھا۔ پلس ان کے گھر سے 657 بولیوارڈ کے پورچ کا واضح نظارہ دکھتا تھا جہاں بیٹی پینٹنگ کر رہی تھی۔ لیکن صرف مائیکل ہی نہیں، ایک اور بزرگ جوڑا بھی تھا جسے دا اسٹیئرنگ کپل یعنی گھورنے والا جوڑا کہا گیا۔ یہ لوگ گھر کے ٹھیک پیچھے رہتے تھے، اور ان کی عجیب عادت یہ تھی کہ ان کے لان چیئرز کا رخ ہمیشہ 657 بولیوارڈ کی طرف ہوتا تھا۔ ایسا لگتا تھا جیسے وہ ہر وقت وہاں کوئی تماشا دیکھ رہے ہوں، جیسے وہ پرماننٹلی نگرانی کر رہے ہوں۔ صحیح؟ ایک عام سا محلہ اچانک ایک دشمن علاقے میں تبدیل ہو گیا تھا۔ ڈیرک کی حالت یہ تھی کہ انہیں ہر مسکراتے ہوئے چہرے کے پیچھے دا واچر نظر آتا تھا۔ ہاں، اور ایک واقعہ تو ایسا ہوا جس نے اس شک کو یقین میں بدل دیا۔ ایک بار جب ڈیرک پڑوسیوں کو اپنا گھر دکھا رہے تھے تو وہاں اچانک ایک پڑوسی نے کہا "It would be nice to have some young blood in the neighborhood." باپ رے، یہ تو بالکل وہی الفاظ تھے۔ وہی الفاظ، ینگ بلڈ۔ یہ سن کر ڈیرک کے ہوش اڑ گئے۔ خط کے الفاظ کسی پڑوسی کی زبان سے سننا یہ ظاہر کرتا تھا کہ مجرم انہی میں سے کوئی ایک ہے۔ ایک لفظ نے عام پڑوسیوں کو خوفناک مجرموں کی فہرست میں لا کھڑا کیا۔ انویسٹیگیشن ٹیم بھی اس بات پر فوکس کر رہی تھی کہ کوئی مرد جیسے مائیکل لینگفورڈ یہ سب کر رہا ہے، لیکن یہاں انویسٹیگیشن کا رخ بالکل بدل گیا۔ وہ ڈی این اے والی رپورٹ؟ ہاں، اس سے ایک بہت اہم سوال پیدا ہوتا ہے۔ جب پولیس نے لفافے پر موجود تھوک یعنی سلائیوا کا لیب ٹیسٹ کیا تو وہاں سے ایک عورت کا ڈی این اے ملا۔ یہ ایک حیران کن ٹوسٹ تھا۔ بہت بڑا ٹوسٹ۔ اس ایک ثبوت نے پوری انویسٹیگیشن کو الٹ پلٹ کر دیا، کیونکہ اب تک پولیس اور خود بروڈس خاندان کا سارا شک مردوں پر مرکوز تھا۔
फीमेल डीएनए मिलने के बाद उन्हें नए सिरे से हर चीज को देखना पड़ा। इसी दौरान अवाम और मीडिया में एक कंस्पिरेसी थ्योरी यानी साजिशी नजरिया भी फैलने लगा। हमने अक्सर देखा है कि जब किसी हाई प्रोफाइल केस का मुजरिम जल्द नहीं मिलता तो लोग मुतासिरीन पर ही इल्जाम लगाना शुरू कर देते हैं। विक्टिम ब्लेमिंग। बिल्कुल, लोगों का मानना था कि ब्रॉडर्स फैमिली ने खुद ही ये खत लिखे हैं। उनका कहना था कि 1.3 मिलियन डॉलर का ये घर खरीदने के बाद शायद उन्हें एहसास हुआ कि ये माली तौर पर उनकी बर्दाश्त से बाहर है, इसलिए सौदा मंसूख करवाने के लिए उन्होंने खुद को धमकियां भेजी। कुछ का तो ये भी कहना था कि वो किसी मूवी डील को हासिल करने के लिए ये ड्रामा कर रहे हैं। लेकिन हमें यहाँ इंतहाई गैर जानिबदारी से ये वाजे करना होगा कि इन इल्जामात का कोई एक भी ठोस सबूत इन्वेस्टिगेशन में नहीं मिला। ये सिर्फ अफवाहें थी, मगर इसने ब्रॉडर्स फैमिली की ज़हनी आजियत को दुगना कर दिया। एक तरफ स्टॉकर का खौफ और दूसरी तरफ दुनिया की बातें। इस कदर दबाव और डेस्परेशन में इंसान अजीब फैसले करने लगता है। मिसाल के तौर पर डेरेक ने खौफजदा होकर घर को ब्लेस करने के लिए एक पादरी को बुलाया, लेकिन इसका असर उल्टा हुआ। हाँ, उस वाक़ये के फौरन बाद वॉचर का एक और खत आया जिसमें लिखा था, तुमने इस पर क्या जादू किया है, जिससे वाजे हो गया कि वॉचर की नजर सिर्फ दिन में नहीं बल्कि घर आने वाले हर शख्स पर थी। उसके बाद डेरेक ने जो किया वो और भी सदमाखेज था। मुतासिर शख्स खुद वही हरकत करने पर मजबूर हो गया। डेरेक ने खुद अपने पड़ोसियों को गुमनाम खतूत भेजना शुरू कर दिए, इस उम्मीद में कि शायद कोई अपना जुर्म कबूल कर ले या घबरा कर कोई ऐसी अजीब हरकत करे जिससे वो पकड़ा जाए। एक नफ्सियाती तज्जिये के मुताबिक ये इंतहाई दर्दनाक मकाम होता है जब शिकार खुद शिकारी के हथकंडे इस्तेमाल करने लगे। विक्टिम अपनी बेकसी से इस कदर तंग आ चुका था कि उसने उसूल और तरीके छोड़ दिए, वो बस अपने खानदान को महफूज रखना चाहता था। इस केस ने इतनी शोहरत हासिल की कि नेटफ्लिक्स ने इस पर एक पूरा शो बना डाला। लेकिन हमारी आज की इस डीप डाइव का मकसद हकायक को फिक्स्ड ड्रामे से अलग करना है। अगर हम सोर्सेज का जायजा लें तो नेटफ्लिक्स शो और हकीकत में जमीन आसमान का फर्क है। बिल्कुल, शो में फिक्शन को काफी बढ़ाया गया है। जैसे सबसे बड़ा फर्क ये है कि असल कहानी में ब्रॉडर्स फैमिली कभी उस घर में शिफ्ट ही नहीं हुई। खौफ इतना ज्यादा था कि वो हमेशा बाहर से ही रेनोवेशंस करते रहे। उन्होंने बच्चों के साथ एक भी रात वहां नहीं गुजारी, जबकि शो में उन्हें वहां रहने लगते हुए दिखाया गया। ये हकीकत शो से कहीं ज्यादा डरावनी है कि अपना ड्रीम होम खरीद कर भी इंसान डर के मारे अंदर ना जा सके। इसके अलावा शो में घर की कीमत $3 मिलियन दिखाई गई, जबकि असल में ये 1.3 मिलियन थी और बच्चों की तादाद भी 3 से कम करके 2 कर दी गई। एक और बड़ा राज जो तहकीक में सामने आया वो पुराने मालिक द वुड्स फैमिली के हवाले से था। इन्हें भी एक खत मिला था वॉचर की तरफ से, लेकिन उन्होंने उसे मजाक समझकर फेंक दिया और ब्रॉडर्स फैमिली को घर बेचते वक्त इस बात का बताना जरूरी ही नहीं समझा। ये बात सच में गुस्सा दिलाने वाली थी। इसी वजह से डेरेक ने द वुड्स फैमिली पर मुकदमा भी किया। उनका इस्तदलाल सही था कि अगर इन्हें पहले बता दिया जाता तो वो अपनी पूरी जमा पूंजी ऐसी प्रॉपर्टी पर ना लगाते।
اس خاموشی نے ایک نئے خاندان کی پوری زندگی عذاب میں ڈال دی۔ تو ان سب باتوں کا آخر مطلب کیا ہے؟ آخر میں نتیجہ یہ نکلا کہ 5 سال بعد 2019 میں آخرکار براڈرز فیملی نے تھک ہار کر یہ گھر صرف $9,59,000 میں بیچ دیا، جس پر انہیں تقریباً $4 لاکھ سے زیادہ کا سیدھا مالی نقصان اٹھانا پڑا۔ اور اگر اس میں پراپرٹی ٹیکس اور کیس فیس شامل کی جائیں تو نقصان اس سے کہیں زیادہ تھا۔ مالی بوجھ اور ذہنی اذیت نے انہیں نچوڑ کر رکھ دیا تھا۔ لیکن گھر بیچتے وقت ڈیرک نے ایک بے حد انسانیت بھرا کام کیا۔ نئے مالکوں کے نام انہوں نے ایک نوٹ چھوڑا جس میں لکھا تھا، ہم آپ کے لیے وہی سکون چاہتے ہیں جس کا ہم نے خواب دیکھا تھا، اور اس کے ساتھ انہوں نے احتیاطاً واچر کی ہینڈ رائٹنگ کا ایک سیمپل بھی انہیں دیا تاکہ وہ آگاہ رہیں۔ وہ دی ووڈز فیملی والی غلطی نہیں دہرانا چاہتے تھے۔ اس دوران انویسٹیگیشن کی ایک آخری کڑی بھی سامنے آئی تھی، جس میں ایک آن لائن گیمر ملا جس کا نام دی واچر تھا۔ پولیس نے اسے ٹریس بھی کیا مگر وہاں سے بھی کوئی ثبوت نہیں ملا۔ یہ مسٹری ہی رہی۔ اگر ہم اس سب کو سمیٹیں تو ایک بات بالکل صاف ہے، واچر چاہے جو کوئی بھی تھا، اس نے کسی پر ایک فزیکل حملہ نہیں کیا، کسی کو چھوا تک نہیں، مگر بغیر کسی فزیکل ہارم کے اس نے ایک پورے خاندان کی زندگی اور ان کا سکون مکمل طور پر تباہ کر دیا، محض چند لفافوں کی مدد سے۔ اگر اسے ایک بڑی تصویر کے ساتھ جوڑ کر دیکھیں تو کچھ ایسے سوالات جنم لیتے ہیں جو انسانی فطرت کو بحرانہ کر دیتے ہیں۔ سوچے کہ 2019 میں جن نئے خریداروں نے یہ گھر خریدا، انہیں دی واچر کا پتہ تھا، انہیں خوفناک خطوط کا علم تھا اور براڈرز فیملی کی مالی بربادی کا مکمل اندازہ تھا، پھر بھی انہوں نے یہ گھر خریدنے اور وہاں رہنے کا فیصلہ کیا۔ تو یہ ہماری انسانی فطرت کے بارے میں کیا ظاہر کرتا ہے؟ یہ واقعی حیرت کی بات ہے۔ کیا ہم خطرے کو جانتے ہوئے بھی صرف ایک سستے اور خوبصورت گھر کے لیے اپنی جان اور سکون داؤ پر لگانے کو تیار ہو جاتے ہیں؟ کیا ہمیں لگتا ہے کہ بدقسمتی صرف دوسروں کا دروازہ کھٹکھٹاتی ہے، ہمارا نہیں؟ یہ ایک نفسیاتی وہم ہے جو ہمیں لگتا ہے کہ ہم ہمیشہ محفوظ رہیں گے۔ ایک بے حد گہرا اور چونکا دینے والا سوال ہے۔ اس کیس نے نہ صرف ایک خاندان کی نیندیں چھینی بلکہ ہماری اس فرضی محفوظ ڈھال کو بھی توڑ دیا جسے ہم اپنے ارد گرد تصور کرتے ہیں۔ امید ہے سننے والوں کو اس ڈیپ ڈائیو سے واچر کی سچی کہانی اور اس کے نفسیاتی اثرات کی مکمل سمجھ آئی ہوگی۔ ہماری گفتگو کا وقت یہیں ختم ہوتا ہے۔ آئندہ بھی ایسی ہی تحقیقی گفتگو میں شامل رہنے کی دعوت ہے۔ خدا حافظ۔ خدا حافظ۔